42 बरस हो गए मुझे पलकों से अब्बास के दरवाजे पे झाड़ू देते। मैं 42 साल पढ़ के भी फैसला नहीं कर सका। कूफे और शाम के वैशी शराबियों ने आम हालात में रोना बहुत सवाब है, रोजेदार का रोना बहुत ज्यादा सवाब है। ज्यादा से ज्यादा 12 घंटों के रोजादार हो, जिसकी मैं बात कर रहा हूं वो 96 घंटे का रोजा है। बड़े ही अमीर वकास हो बंदा जिसके कोल हथ है तो सीने तक नहीं आ सके। मैं पूरी जिम्मेदारी कबूल कर रहा हूं। करबला के मैदान में मस्तूरात में अली की आलिया बेटी और मर्दों में अब्बास, ये सबसे ज्यादा प्यासे थे। सलाम ही और धाड़ा मार के और चीखा मार के रोना लिया। ऊंचा रोया कर, ऊंचा रोया कर। अल्लाह अकबर। 4 मिनट हाथ 5 में तेरी जवानी पे दाग रवे यार, केडा सोना रोना है। अब्बास और आलिया सबसे ज्यादा प्यासे थे। आलिया अपने हिस्से का पानी सैयदादियों को पिला देती थी और अब्बास अपने हिस्से का पानी बच्चों को पिला। इतना एतमाद था अब्बास पे आले मोहम्मद को। बाबा नासिर शाह जी 42 बच्चे प्याले हाथ पे लेके खड़े हुए थे। जब 4 साल की बतूल ने बताया ना चाचा नहीं आया, 42 के 42 जमीन पे गिरे हैं। वो बंदा बड़ा ही अमीर है जिसने अब हाय न की। मखदूम जाफर ज़मान फरमाते हैं 42 में से 7 उठे ही नहीं। एक बारी हाय करना मेरा बेटा, एक बारी सारे जेड़े गाजी दे नौकर हो एक बारी हाय करो, एक बारी हाय करो जेड़े गाजी दे नौकर। 7 बच्चे उठे ही नहीं। तुहाडी आंखां दी कसम है बाबा नासिर बिल्लू बादशाह हुसैन दी कसम अखां नाल पढ़े है। 7 बच्चों के जिस्म से रूह निकल गई। ये सुन के माशकी चला गया। 42 बरस हो गए मुझे। आपकी आंखें, आपका चेहरा आंसुओं से भर गया। 2 मिनट और, मैं रोजादार हूं, आप भी रोजादार हैं। इतना लंबा सफर किया, इतना ही पढ़ा जाता था 2 आंसुओं के लिए। कोई ज़ाकिर नहीं मनवानी। फिर इंशाअल्लाह इमरान वाली आ रहा हूँ, अशरे मुहर्रम भी वहीं पढ़ना है। फिर जिए तो आपकी नौकरी करता रहूँगा। मैं 42 बरस पढ़ के फैसला नहीं कर सका। कूफे और शाम के वैशी शराबियों ने अली की बेटी के बुरके को जीन पे ज्यादा मारा है या जमीन पे। ओहो तुहाडे ते की करम है। ओ अली दियां धियां दा कितना करम है तुहाडे ते यार। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। शरीक हो जाए, एक बारी हाथ मारो ना सीने ते। हर बंदा एक बारी गाजी दे नाम से हाथ मारो यार। अल्लाह अकबर। कूफे और शाम के वैशी शराबियों ने इतना मारा है अली की बेटी के बुरके को। अल्लाह अकबर। नहीं पता लगा जीन पे ज्यादा मारा है या जमीन पे ज्यादा मारा है। मैं जिंदा रहा तो मैं अशरे मुहर्रम में दसांगा भाई कितना मारे ने अब्बास ने। इमाम हुसैन दे पुत्रां दी कसम ही लाला तू मेरे सामने बैठ के इंज रोंदा पिया तो मैं गल करन लगा। भिरा भिरा दे जनाजे ते जावे ना, कायनात उन्होंने प्यार करदी है, उन्होंने हौसला दिंदे ने। कल्ला हुसैन है जिन्होंने भिरा दे जनाजे ते भी मारे ने। वो बंदा बहुत अमीर है यार जिन्हें हुण हाय नहीं की। अलम पाक लिया मैं 2 मिनट होर पढ़ना है, ज़हनी तौर पर तैयार रही। खत्म हो गई मेरी नौकरी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। जी की सवाल किया जिंदा सलामत रहिए, इन्हां दी जरूरत नहीं रही तकन दी। मैं फिर हुण शेर पढ़ू जे
جڑا امام حسین نے غازی دی لاش تے پڑھیا ہے. پھر ہن بندہ غازی کولوں تے حسین کولوں معافی منگے گا جڑا ہن ماتم نہ کرے. حسین عباس دی لاش تے آئے نے تے فرماندے نے الیوم نامت العین لک لم تنم وتصاحت دخرا وعز منامها. عباس آج کے بعد دو باتیں ہو گئی. جو تیرے ڈر سے نہیں سوتے تھے وہ چین سے سوئیں گے، اور جو میری بہنیں تیری وجہ سے سو جاتی تھی آج کے بعد نہ میری زینب سوئے گی، نہ میری کلثوم سوئے گی، نہ میری سکینہ سوئے گی. کوئی میری بہنوں کو تماچے مارے گا، کوئی تازیانے نہیں ہوتا ماتم. الیوم نامت العین بک لم تنم. اللہ اکبر. جینج ماتم کیتا جے، جینج ماتم کیتا جے. ادھا منٹ میں اور پڑھنا ہے، ادھا منٹ میں اور پڑھنا ہے. غازی دا واسطہ بھئی، نہ میرا پتر نہ میرا پتر نہ، تین غازی دا واسطہ. میں علم منگایا تے نہیں، تو کیوں لے آیا؟ تیری بڑی مہربانی. ایک منٹ واسطے رک جا، ایک منٹ واسطے. ناراض بھی نہ ہوئی. میں آکھاں گا پھر علم لیں، زندگی دا کوئی پتہ نہیں. بڑی جلدی کیتی ہوئی یار، میں 2 منٹ اور پڑھنا سی. اچھا چلو. جی فرماندے نے جڑی تیرے وے تو سوندے سن نا میریاں بہناں آج تو بعد نہ سن، اور جو تیرے ڈر سے نہیں سوتے تھے وہ آج کے بعد سکون کی نیند سوئیں گے. آخری جملہ بھائی، ختم ہو گیا مجلس. علم پاک نیڑے لے آئے نے، موقع ہی میری مجلس. آپ سید ہو غیر سید ہو؟ ہاں بھئی انہاں سوال کیتا بھی عباس دی قبر چھوٹی کیوں ہے؟ سیدہ دے ایک باری ہاتھ چاہو، سیدہ دے ہاتھ چاہو. میں نے اجازت ہے میں جواب دیا. تو انہوں پھر عباس دی قسم ہے کہ تساں میں نو آکھے پردہ نہیں پانا، پھر تساں بھی منہ تے ماتم کرنا ہے. پھر میں جملہ آکھن لگا. 32 سال ہے کم سے کم عمر عباس کی، کم سے کم. اور عباس کی قبر ہے کل کتاب جتنی یہ کتاب ہے نا. وہ بندہ لگتا ہی کچھ نہیں غازی دا جنہیں ہونا ہے نہیں کی تھی، وہ امیر ہے. وہ بات ہوتا ہے جنہیں ہونا ہے نہیں کی تھی. ختم. آخری جملہ بھئی علم برآمد ہونا ہے. اتنی قبر ہے عباس کی. علامہ مہدی بحرالعلوم عباس کے روزے پہ اشرا پڑھتے تھے. غازی نے خواب میں کہا تھا میری قبر کی طرف پانی آ رہا ہے، رخ تبدیل کرو پانی کا. علامہ 5 شیعہ مزدوروں کو لے کے نیچے اترا. اتنی چھوٹی قبر دیکھی، مزدوروں نے امام میں اتار کے ٹکرے، منہ پہ ماتم. علامہ تو نے بتایا تھا کہ عباس گھوڑے پہ بیٹھتا تھا تو اس کے پاؤں زمین پہ لگتے تھے. جب اتنا قد تھا عباس کا، اتنی چھوٹی قبر کیوں نہیں آیا وہ مجلس میں جس سے اب ماتم نہ کیا؟ علامہ نے امامہ اتار کے کہا مجبوری ہے. جتنا سجاد کو ملا ہے، جتنا عابد کو ملا ہے، اس کی اتنی لے آؤ غازی کا علم، لے آؤ وفادار کا علم. آ گیا زینب کے برقعے کا پنجہ، آ گیا غریبوں کا آسرا، آ گیا سکینہ کا معاشقی، آ گیا حسین کی کمر کا دور، اتر گئی عالیہ کی چادر. ماتم حسین.